बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 दिसंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। बिलाखिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इमरान खान ने बज़ाते खुद ज़ाती हैसियत में एक ख़त भेज दिया है। बहुत अहम ख़त है और साथ में आपको बताऊंगा आज़म स्वाति की दरख्वास्त के हवाले से। साथ हम बात करेंगे शहबाज गिल के ख़िलाफ़ नई कार्रवाई शुरू कर दी गई है और वो भी बलूचिस्तान में, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो हम बात कर लेते हैं शहबाज गिल के ख़िलाफ़ आज फ़र्द जुर्म आयद होनी थी। जो मुकदमा है बगावत का मुकदमा, जो पहला मुकदमा था, उसमें आज समाअत हुई और फ़र्द जुर्म की कार्रवाई होनी थी, जो कि आज कार्रवाई ना हो सकी। शहबाज गिल और अमाद यूसुफ पर फ़र्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई 12 दिसंबर तक मौखर की गई है। शहबाज गिल और अमाद यूसुफ की जानिब से आज हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें मंजूर की गईं। शहबाज गिल के वकील ने अदालत में कहा कि शहबाज गिल दमा के मरीज़ हैं और आज बीमार हैं, पेश नहीं हो सकते। अमाद यूसुफ ने कराची से आना था, उन्हें फ़्लाइट का टिकट नहीं मिल सका। अदालत ने दरख्वास्त मंजूर करते हुए केस की कार्रवाई 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। इसमें एक दरख्वास्त दायर की गई थी और वो दरख्वास्त थी शहबाज गिल की जानिब से, जिस पर अभी फ़र्द जुर्म से पहले शहबाज गिल ने जो अपनी दरख्वास्तें दायर की हुई हैं, पहले उन पर फैसले होंगे और उसके बाद फिर मामला आगे चलेगा। और ये इतना आसान नहीं है। और अगर इनको ये लगता है कि ये इस तरीके से फ़र्द जुर्म आयद कर लेंगे, तो मेरे ख्याल में ये भी मामला कुछ अरसा और चलेगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से हो सकता है कि इस बगावत के मुकदमे को पहले ही चैलेंज किया जाए। और मेरी शहबाज गिल के वकला से ये गुजारिश होगी कि आप इस पर पहले ही दरख्वास्त दायर कर दें, फ़र्द जुर्म से पहले। जैसे शहबाज शरीफ ने फ़र्द जुर्म आयद होने से पहले दरख्वास्त दायर की थी बरीयत की, और इसी तरीके से क्योंकि इसमें बगावत का केस ही नहीं बनता, जब बगावत का केस नहीं बनता तो फ़र्द जुर्म कैसे आयद होगी। राना सनाउल्लाह ने अपनी दरख्वास्तें दायर की हुई हैं, तो इसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहिए कि वो इसमें पहले ही दरख्वास्तें दायर करे बरीयत की, बजाय इसके कि फ़र्द जुर्म आयद हो और फिर इतना लंबा ट्रायल चले, 2 साल तक अदालतों में पेशियाँ हों। अल्टीमेटली ये खारिज हो जाना है। इस केस में कुछ है नहीं और कोई ऐसी बात नहीं की उन्होंने कि जो रियासत के ख़िलाफ़ हो या हमारे इदारों के ख़िलाफ़ हो। वो तो एक वक्त था, एक अना थी और उस अना की भीड़ चढ़ाते रहे, लोगों को नंगा करते रहे, लेकिन अल्टीमेटली अब चीज़ें इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगी। जबकि दूसरी जानिब एक और हद के ज़द का दावा दायर किया गया है शहबाज गिल के खिलाफ। 2 अरब रुपए का हद के ज़द का दावा है और दायर करने वाला शाहिद खाकान अब्बासी है। शाहिद खाकान अब्बासी ने यह दावा दायर किया है एडवोकेट राना असद के तवस्सुत से लाहौर की डिस्ट्रिक्ट अदालत में हरजाने का दावा दायर किया गया है। दावे के मतन में यह कहा गया है कि शहबाज गिल ने 31 जुलाई को प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारतीय फर्म से रिश्वत का इल्ज़ाम लगाया। शहबाज गिल ने रिश्वत का इल्ज़ाम लगा के स्कैंडलाइज करने की कोशिश की। दावे में कहा गया कि इमरान खान के स्टाफ अफसर कहलवाने वाले शहबाज गिल ने 14 करोड़ रुपए की रिश्वत के इल्ज़ाम लगाया। साहिल के पास झूठे इल्ज़ामात पर हर्जाने का दावा दायर करने के सिवा कोई रास्ता नहीं है। साख को नुकसान पहुंचाने पर शहबाज गिल से 200 करोड़ रुपए का हर्जाना दिलवाया जाए। डिस्ट्रिक्ट एंड एडिशनल सेशन जज ने शहबाज गिल को नोटिस जारी कर दिया। जब भी कोई दावा दायर होता है तो नोटिस हो जाता है। 19 दिसंबर के लिए ये नोटिस जारी किया गया है और साथ शाहिद खाकान अब्बासी ने शहबाज गिल का नाम ECL में डालने की भी इस्तदा कर दी है। अपनी हुकूमत है, इस्तदा अभी दावा पहली स्टेज है, अभी ये दावा दायर हुआ है। अगर इस तरीके से ECL में नाम डालना शुरू कर दें तो फिर तो मुस्लिम लीग नून, और वैसे भी अब तो आपने ECL के रूल्स खुद खत्म कर दिए हैं। जब मनी लॉन्ड्रिंग के मुलजमान का नाम ECL में नहीं आएगा तो एक शख्स है जिसके खिलाफ आपने हद के इज़्ज़त का दावा दायर किया है और मामला तो तब खुलेगा ना। शहबाज गिल ने जो बात की थी वो नैब के डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद पर की थी। अब्दुल्ला खाकान अब्बासी को उस फर्म से, भारतीय फर्म से जो पैसे आए थे और फिर वो आगे शाहिद खाकान अब्बासी को, ये तो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं नैब के। उन्होंने अपना जो ज़िमनी चालान जमा करवाया LNG रेफरेंस में, उसके अंदर भी उन्होंने वो चीज़ें अदालत को प्रोवाइड की हैं। तो वो कौन सा शहबाज गिल ने को अपनी तरफ से बात की थी। अल्टीमेटली ये मामला होगा, लेकिन पता नहीं शाहिद खाकान अब्बासी को किसने ये मशवरा दिया कि मजीद बेइज्जत होने के लिए वो अदालत पहुंच गए हैं। और लाहौर की अदालतों में शहबाज गिल के लिए कोई मसला नहीं है और शहबाज गिल इस मामले को बेहतर तरीके से देखेंगे। और 19 दिसंबर को अभी तो उनकी जानिब से ये नोटिस चलेंगे, 6 महीने नोटिस चलेंगे, उसके बाद फिर शहबाज गिल पेश होंगे, फिर जवाब पे 6 महीने लगेंगे और फिर जाके ये मामला आगे एविडेंस की तरफ जाएगा। जबकि दूसरी जानिब जो मामला है और ये बहुत अहम है
اور وہ ہے بلوچستان میں مقدمہ درج ہونا شہباز گل کے خلاف۔ بلوچستان پہلے اعظم سواتی کو گرفتار کر کے لے گئے ہیں اور اس کے بعد اب شہباز گل کے خلاف بھی یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے، اور اس میں اداروں کے خلاف نازیبا زبان استعمال کرنے کا جو مقدمہ ہے وہ درج کیا گیا ہے۔ یہ قلعہ عبداللہ تھانے میں درخواست دی گئی جس پر کارروائی کرتے ہوئے مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ شہباز گل پر اداروں کے خلاف نازیبا زبان استعمال کرنے کے الزام پر FIR درج کی گئی ہے۔ شہباز گل اداروں میں بغاوت پر اکسانے کے کیس میں ضمانت پر ہیں، اور یہ جو نئی درخواست ہے وہ دائر کی گئی ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ شہباز گل کو ہر حال میں آپ گرفتار کیا جائے اور مقدمہ درج کیا جائے، جس پر یہ مقدمہ درج ہوا ہے۔ اور الٹیمیٹلی اب اس کیس میں بھی شہباز گل کی گرفتاری کے لیے جو امپورٹڈ حکومت ہے وہ سارا کچھ کرے گی، چونکہ شہباز گل اسلام آباد میں موجود نہیں ہے، اس وجہ سے اتنا آسان نہیں ہے ان کے لیے گرفتار کرنا، لیکن الٹیمیٹلی جو چیزیں ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق ہوں گی، اور دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک پہنچتا ہے۔ جبکہ دوسری جانب جو اعظم سواتی کا معاملہ ہے، اعظم سواتی کی جو ضمانت ہے اس میں بڑی اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اعظم سواتی کے وکلاء آج عدالت میں پیش ہوئے، اور ان کی جانب سے پہلے کل بھی میڈیا سے گفتگو کی گئی تھی، اور ان کا یہ کہا گیا تھا کہ یہ اقبال شاہ ہیں، ایڈوکیٹ اقبال شاہ صاحب، جنہوں نے یہ درخواست دائر کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں تو ہمارا جو ان کو CIA تھانے میں منتقل کیا ہوا ہے اعظم سواتی کو، اور یہ بہت بڑا ظلم ہے ایک سینیٹر کے ساتھ، ایک 74 سالہ بزرگ جو سینئر وکیل بھی ہیں، اور جن کے حوالے سے پہلے ہیومن رائٹس جو سیل ہے اس نے نوٹس بھی لیا ہوا ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان پتہ نہیں کب جاگے گی۔ بہت انتہائی مایوس کن صورتحال ہے، اور ایسے میں اعظم سواتی کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، ان کو لے گئے، ریمانڈ ہوا، ان کا راہداری ریمانڈ ہے، جج نے بغیر کیس کو دیکھے، بغیر کیس فائل کو دیکھے ان کا ریمانڈ دے دیا، اور راہداری ریمانڈ دے دیا، اور ان کو پھر کوئٹہ منتقل کیا گیا۔ اب اس کے بعد جو کچلاک مجسٹریٹ ہیں ان کی جانب سے اعظم سواتی کی درخواست ضمانت سماعت کے لیے مقرر کی گئی۔ مجسٹریٹ نے درخواست سماعت کے لیے مقرر کرتے ہوئے سوموار کے روز، پیر کے روز کے لیے فریقین کو نوٹس جاری کیا ہے۔ اعظم سواتی کے وکیل ایڈوکیٹ اقبال شاہ کا یہ کہنا تھا کہ جو ان کو ضمانت پر نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، بلوچستان کی عدالتوں سے انصاف کی توقع ہے، اعظم سواتی کی صحت کے حوالے سے تشویش ہے، ان کا چیک اپ بھی کروایا گیا ہے، اور ان کو جو ہیں وہ یہ خدشات یہ ہیں ان کے وکلاء کو کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، ان کو قتل کیا جا سکتا ہے، اور یہی ان خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی ضمانت کی درخواست دائر کی گئی ہے، اور عدالت میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ کیسے کوئی ریمانڈ ہو سکتا ہے یا کیسے کارروائی ہو سکتی ہے۔ اب 5 مقدمات ہیں بلوچستان میں، وہاں سے مقدمات ختم ہوں گے، یہ سپریم کورٹ یہ ایکشن لے تو ہو سکتا ہے، باقی تو پھر یہ معاملہ چلتا رہے گا، اور 5 مقدمات یہاں پر ہیں، اور اس کے بعد پھر سندھ اگر ان کو منتقل کر دیا جاتا ہے تو اعظم سواتی کی جو باقی ماندہ زندگی ہے وہ تو تھانوں میں گزرے گی۔ اب یا اس کے اوپر جب تک ہمارے جو نئے آرمی چیف ہیں عاصم منیر، ان سے یہ گزارش ہے، بھلے یہ آپ سے پہلے کا معاملہ ہے، لیکن اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایک 74 سالہ سینیٹر کو اس وجہ سے امپورٹڈ حکومت وہ صرف یہ چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور فوج کے درمیان دوبارہ غلط فہمیاں پیدا ہوں، اور اتنا معاملہ نہیں ہے، ایک بندے پر ظلم ہوا اور ظلم پر ایک بندے کو آپ ننگا کر کے تشدد کریں اور وہ آگے گالی دے دے تو اس گالی پر اس کو آپ پھانسی لگا دیں، تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ تو یہ ذمہ داری بنتی ہے ہمارے اداروں کی، وہ اس کے اوپر حکومت کو شٹ اپ کال دیں، لیکن اصل جو ذمہ داری ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی ہے، ان کے پاس یہ کیس پڑا ہے، وہ بلائیں نا اعظم سواتی کو عدالت میں، اور اعظم سواتی کو بلائیں، بلوچستان کے تھانوں سے بھی سارے مقدمات منگوائیں، سندھ کے تھانوں سے بھی مقدمات منگوائیں، اور پھر دیکھیں کہ یہ ہوا کیا ہے، اور اسلام آباد میں جو ان کے خلاف مقدمات ہیں وہ بھی منگوائے جائیں، تاکہ پتہ چلے کہ ظلم کیا ہوا ہے، اور اس ظلم کا مداوع ہونا چاہیے۔ بہت ظلم ہو گیا، بہت ناانصافی ہو گئی، اب خدا کے لیے اس کا مداوع کیا جائے اور اعظم سواتی کو انصاف دیا جائے۔ اب سوموار کے دن اعظم سواتی کی جو درخواست ضمانت ہے اس کے اوپر سماعت ہوگی، اب دیکھتے ہیں کہ ان کی جو ضمانت ہے اس پر جو عدالت ہے وہ کیا فیصلہ دیتی ہے۔ عمران خان نے خط لکھا ہے، اور یہ چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا گیا ہے، ہاتھ سے خط لکھا ہے عمران خان نے، اور یہ پہلا خط ہے جو عمران خان ذاتی حیثیت میں پیش کر رہے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کو۔ عوام پاکستان نے یہ انیشیٹ لیا تھا، اور ارشد شریف کیا جو شہادت ہے اور ان کو جو بے دردی سے قتل کیا گیا تھا اس پر نوٹس لیا گیا۔ نوٹس لینے کے بعد حالانکہ
ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि रिकॉर्ड तलब किया जाए, नोटिस लेने के बाद रिकॉर्ड तलब किया गया था, लेकिन उसके बाद फिर खामोशी हो गई। अब इमरान खान ने टू द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ऑनरेबल एंड रिस्पेक्टेड चीफ जस्टिस प्लीज, जो इमरान खान की जानिब से कहा गया कि प्लीज कॉन्स्टिट्यूट अ जुडिशल कमीशन एंड टेक सो मोटो नोटिस ऑन द असैसिनेशन ऑफ अरशद शरीफ शहीद, दिस इज द डिमांड ऑफ द इंटायर नेशन। ये इमरान खान ने 4 लाइनों पर मुश्तमिल ये ख़त लिखा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मेहरबानी करके आप एक जुडिशल कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करें, बनाएं, और साथ ये कहा है कि इसके ऊपर आज खुद नोटिस लें। ये मेरा मुतालबा नहीं है, ये पूरी कौम का मुतालबा है, अरशद शरीफ को इंसाफ दिया जाए। और ये पहला इमरान खान ने ज़ाती 10 खतों से हाथ से लिखा ये ख़त लिखा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। हमारे अदालतों का जो निज़ाम है वो तो आजकल मायूसी की तरफ लेके जा रहा है। अवाम पाकिस्तान बहुत मायूस हो चुकी है। अब आसिम मुनीर के आने के बाद अपने इदारों से बहुत ज़्यादा उम्मीद है, और देखते हैं कि वो उम्मीद पर कितना पूरा उतरते हैं, वो गैप फिल करते हैं या गैप बढ़ता है, अल्लाह ना करे, क्योंकि ये हमारे मुल्क के लिए नुकसानदेह है। हमारी अदालतों से लोगों का एतमाद उठेगा तो अल्टीमेटली किसको नुकसान है? जज को अपनी तनख्वाह मिलनी है। नुकसान रियासत का है, जब इदारे से अवाम का एतमाद उठ जाए तो रियासतें कमज़ोर हो जाती हैं। अल्लाह पाक हमारे मुल्क की हिफाजत करे, अल्लाह पाक हमारे इदारों को, अदालतों को इंसाफ की तौफीक दे, अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।